मोहतरम नाजरीन, अस्सलामु अलैकुम। दोस्तों, अच्छे इखलाक और अच्छे किरदार के साथ साथ खुबर सूरत भी अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत है, जिसकी तरफ हर इंसान का दिल खुद ब खुद खींचा चला जाता है। इसलिए बातनी हुस्न के साथ साथ अल्लाह तबारक व तआला ने अपने पैगंबरों और रसूलों को ज़ाहिरी हुस्न की दौलत से भी नवाजा था। चुनाचे हमारे प्यारे नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के भेजे गए तमाम पैगंबरों और पूरी नस्ल इंसानियत में से सबसे खूबसूरत और हसीनो जमील शक्ल सूरत के मालिक हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मिसल ना किसी को पैदा फरमाया और ना ही कभी कोई पैदा होगा। हजूर अपनी खूबियों, कमालात और ज़ाहिरी खसूसियात में ऐसे यकता हैं कि इसमें आपका कोई शरीक नहीं है। इमाम कुर्तुबी ने नकल किया कि अल्लाह तबारक व तआला ने हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुकम्मल हुस्न दुनिया में ज़ाहिर नहीं फरमाया। अगर हजूर का मुकम्मल हुस्न ज़ाहिर कर दिया जाता तो किसी में हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ देखने की सलाहियत ना होती। अल्लाह तबारक व तआला ने अपने महबूब को जमाल अता फरमाया था और आपको तमाम ऐब और नुक्स से पाक रखा था। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सर से पाँव तक एक मिसाली शख्सियत थे। सहाबा कराम हमेशा हजूर की ज़ाहिरी शख्सियत और खूबसूरती की तारीफ़ें, मदह और शायरी किया करते थे, जो तारीख़ी किताबों में भरी पड़ी हैं, जिनमें शायर इस्लाम हज़रत हसन बिन साबित रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का एक मशहूर शेर है, जिसका तर्जमा कुछ यूँ है: या रसूल अल्लाह, आपसे ज़्यादा हुस्न जमाल वाला मेरी आँखों ने कभी किसी को देखा ही नहीं, और आपसे ज़्यादा जमील किसी औरत ने जना ही नहीं। हज़रत अबू हुरैरा, अनस बिन मालिक, जाबिर बिन अब्दुल्ला और अब्दुल्ला इब्न उमर, काब बिन मालिक ने हजूर की खूबसूरती के बारे में जो बयान किया है वो कुछ यूँ हैं: हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म मुबारक का रंग गोरा सफ़ेद था, मालूम होता था कि जैसे चांदी की ढाल से बनाया गया हो। हजूर का जिस्म मुबारक निहायत ही नरम और नाजुक था, जिससे एक ख़ास किस्म की खुशबू आती थी। सहाबा कराम का कहना था कि इससे ज़्यादा अच्छी और दिलकश खुशबू हमने कभी न सूंघी। यहाँ तक कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म से गिरने वाले पसीने को जमा कर लिया करते और उसे बतौरे इतर इस्तेमाल किया करते। लिहाजा हज़रत अंस की वालदा बीबी उम्मे सलीम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हजूर के लिए एक चमड़े का बिस्तर बिछा देती थी और हजूर उस पर दोपहर को लेट कर आराम फरमाया करते थे। आपके जिस्म मुबारक के पसीने को वो एक शीशी में जमा कर लेती, फिर उसे एक और खुशबू में मिला लिया करती। इसलिए हज़रत अंस ने ये वसीयत की थी कि मेरी वफ़ात के बाद मेरे बदन और कफन में वही खुशबू लगाई जाए जिसमें हजूर के बदन मुबारक का पसीना मिला हुआ हो। हजूर सर के बाल रखना पसंद फरमाते थे। कभी आपके बाल आधे कानों तक रहते, कभी कानों की लो तक और कभी कंधों तक होते। अगर बालों में मांग निकल आती तो उसे रहने देते, वरना मांग निकालने की कोशिश फरमाते। हजूर अपने सर और दाढ़ी में एक रोज़ छोड़कर कंघा फरमाते। आप अक्सर सर पर तेल लगाते और सर पर कपड़ा डाल लिया करते। आखिरी उम्र तक हजूर के बाल बहुत कम सफ़ेद हुए थे और आपकी दाढ़ी मुबारक में सिर्फ 17 अदद बाल सफ़ेद थे। आपके बाल ना ही घुंघराले थे और ना ही बिल्कुल सीधे, बल्कि दरमियानी कैफियत के थे। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुज्जतुल विदा में जब अपने बाल कटवाए तो बीबी उम्मे सलमा ने उन बालों को एक शीशी में रख दिया था। फिर जब किसी शख्स को नज़र लग जाती या फिर कोई मर्ज होता तो आप उसी शीशी को पानी में डिबो कर देती, तो उस पानी से अल्लाह के हुक्म से शिफा हासिल हो जाती। हजूर का चेहरा मुबारक निहायत ही पुरनूर और खूबसूरत था, ना ज़्यादा गोल था और ना ज़्यादा फूला हुआ था। आपके दांत मुबारक आबदार मोतियों की मानिंद थे, जो सफ़ेद चेहरे के साथ चमकते तो याकूत के मोतियों जैसे लगते।
حضور کی آنکھیں بڑی، سیاہ اور سرمگی تھی۔ جب حضور کی طرف کوئی نظر کرتا تو یوں سمجھتا کہ آپ کی آنکھوں میں سرما لگا ہے، جبکہ آپ کی آنکھوں میں سرما نہیں ہوتا تھا۔ آپ کی پیشانی مبارک کشادہ تھی، بھویں باریک اور گھنی تھی، اور اس قدر قریب تھیں کہ دور سے دونوں ملی ہوئی معلوم ہوتی، اور ان دونوں کے درمیان ایک رگ تھی جو غصے کے وقت ابھر جاتی تھی۔ آنکھوں کی پلکیں گھنی اور دراز تھیں۔ حضور کی ناک نہایت ہی خوبصورت، اونچی اور خمیدہ تھی۔ ناک کی بلندی سے اس پر نور چمکتا دکھائی دیتا تھا۔ حضور کے مبارک کان میں بھی ایک موجزانہ شان تھی۔ آپ خود ارشاد فرمایا کرتے کہ میں ان چیزوں کو دیکھتا ہوں جن کو تم میں سے کوئی نہیں دیکھتا، اور ان آوازوں کو سنتا ہوں جن کو تم میں سے کوئی نہیں سنتا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رخسار مبارک نرم اور ملائم تھے، یہاں تک کہ جب آپ گفتگو فرماتے تو آپ کے دونوں رخسار ہموار ہو جایا کرتے۔ حضور کی گردن نہایت ہی معتدل اور سراہی دار تھی، جو خوبصورتی میں نہایت ہی بے مثل تھی۔ حضور کی مقدس ہتھیلیاں چوڑی اور گوشت سے بھری ہوئی تھی، جبکہ آپ کے بازو دراز تھے۔ آپ کی ہتھیلیوں سے ایک خاص قسم کی خوشبو ظاہر ہوتی، یہاں تک کہ جب آپ کسی سے مصافحہ فرماتے تو وہ دن بھر اپنے ہاتھوں کو خوشبودار پاتا۔ حضور کا شکم اور سینہ مبارک ہموار اور برابر تھا۔ آپ کا سینہ مبارک چوڑا تھا، مقدس چھاتی اور پورا شکم بالوں سے خالی تھا، البتہ کندھوں اور کلائیوں پر کچھ بال موجود تھے۔ آپ نہ ہی زیادہ لمبے قد والے تھے اور نہ ہی چھوٹے قد والے۔ آپ کا قد مبارک درمیانہ تھا، لیکن حضور جب کسی لمبے قد والے شخص کے ساتھ چلتے تو اس سے بھی لمبے دکھائی دیتے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا چہرہ مبارک اس قدر روشن اور پر نور تھا کہ مسلسل دیکھنے پر آنکھیں بند ہو جاتی۔ چہرہ انور سورج کی طرح روشن تھا، جس کی وجہ سے کوئی بھی شخص آپ کو نظر بھر کر نہ دیکھ پاتا۔ حضرت جابر کا بیان ہے، وہ فرماتے ہیں کہ میں نے ایک بار حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو چاندنی رات میں دیکھا۔ اس وقت حضور ایک سرخ دھاری دار چادر اوڑھے ہوئے تھے۔ میں ایک مرتبہ چاند کی طرف دیکھتا اور ایک مرتبہ حضور کے چہرے کو دیکھتا، یہاں تک کہ میں نے فیصلہ کیا کہ حضور کا چہرہ چاند سے بھی زیادہ چمکدار اور خوبصورت تھا۔ سبحان اللہ۔ ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ مصر والے اگر میرے محبوب کے رخسار مبارک کے اوصاف سن لیتے تو حضرت یوسف کی قیمتیں لگانا چھوڑ دیتے، اور زلیخا کو ملامت کرنے والی عورتیں اگر میرے محبوب کی پیشانی کو دیکھ لیتی تو ہاتھوں کی بجائے اپنے دل کاٹنے کو ترجیح دیتی۔ دراصل حضرت یوسف علیہ السلام اور دیگر حسینوں کا حسن حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حسن کی ایک خیرات ہے۔ تو پیارے دوستو، یہ تھا ہمارے پیارے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا حلیہ مبارک۔ میرا آپ سب سے ایک سوال ہے کہ کس کس کو آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا امتی ہونے پر فخر ہے؟ اس کا جواب کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں۔